हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का फिर से इस यूट्यूब चैनल पर मैं दिल की गहराइयों से आपका इस्तकबाल और खैर मकदम करता हूं। जो सीबीएसई बोर्ड ने आप उर्दू के सिलेबस कोर्स बी के सिलेबस जो आउट किए 2024-25 में, उसमें एक मजमून जिसको आप इंग्लिश में एसे कहते हैं या हिंदी में निबंध कहते हैं, उसमें कुछ एसे को भी, कुछ मजमून को भी शामिल किए हुए और आपके पेपर में वो असातिज़ा की तरफ भी की तरफ से दिया जाता है या बोर्ड का एग्ज़ाम है उसमें से भी दिया जाता है। तो 9वीं और 10वीं जमात के लिए योम आज़ादी, हाँ, कौमी त्यौहार आपने उसमें देखा होगा आपने, कौमी त्यौहार करके। तो कौमी त्यौहार में योम आज़ादी भी एक है और योम आपका तो योम आज़ादी कौमी त्यौहार में आता है। तो आइए इस मज़मून जो योम आज़ादी है इसमें क्या क्या चीज़ें अहम हो सकती है उसको मैंने लिखने की कोशिश की, आपके सामने पेश किया। तो आप अगर कहीं और से भी चीज़ें मिल रही तो आप उसको लिख सकते हैं। और योम आज़ादी या इंडिपेंडेंस डे के मुतालिक जो भी चीज़ें आप लिखते हैं उसके तवज्जुह से उसके करीब करीब चीज़ें, तो कोई चीज़ गलत नहीं। मज़मून में क्या है कि अगर आप करीब करीब चीज़ें लिख देते हैं तो वो सही मानी जाती है, ठीक है। तो ये जो चीज़ है, ये जो आपका टॉपिक है, ये 9वीं क्लास में भी है और 10वीं क्लास में भी है। सेम दोनों क्लासों के लिए ये कारआमद है, ठीक है। तो दोनों क्लास के बच्चे इसी से काम चला सकते हैं, यानी कि अब अलग से आपको लिखने या अलग से याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। अब आइए देखिए, कह रहे हैं कि इस साल हिंदुस्तान को आज़ाद हुए 76 साल मुकम्मल हो गए और 77वें हिंदुस्तानियों में आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा है। मतलब आप सोचिए कि आप 15 अगस्त को हैं, ठीक। हिंदुस्तान उन तमाम रहनुमाओं को सलाम करता है जिन्होंने माजी मतलब गुज़िश्ता हिंदुस्तान की आज़ादी की जंग लड़ी थी। आज के दिन हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म लाल किले पर परचम कुशाई करते हैं और कौम से खिताब करते हैं और क्या अपने पूरे लोगों से क्या है खिताब करते हैं, को एड्रेस करते हैं। आम तौर पर हर साल मुल्क में स्कूलों और तंजीमों से वाबस्ता मुख्तलिफ सकाफ़ती प्रोग्राम मुनक्किद होते हैं। सकाफ़ती प्रोग्राम मतलब कल्चरल क्या है, आपके प्रोग्राम इवेंट कराए जाते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि हिंदुस्तान के लिए बरतानवी हुकूमत से आज़ादी हासिल करना आसान नहीं था, लेकिन हमारे रहनुमाओं और आज़ादी पसंदों और लोगों ने मिलकर आज़ादी के जद्दोजहद में हिस्सा लिया और आज़ादी के लिए और उसके हुसूल के लिए पुरअज़्म थे, ठीक है। इसको आप लिख लीजिएगा और आसान लफ्ज़ में भी लिख सकते हैं। जब चीज़ों को आप समझ लेंगे तो आसान लफ्ज़ में लिख सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि जो चीज़ आपको लिखाई और बुलाई जा रही है आपको यही लिखना है। तो लकीर के पत्थर के क्या, लकीर के फ़कीर नहीं बनना है। हिंदुस्तान में आज़ादी की तारीख़, ठीक। क्योंकि सन 1757 में हिंदुस्तान बरतानवी हुक्मरानों का आगाज़ हुआ। हिंदुस्तान में बरतानवी हुक्मरानों का आगाज़ हुआ और उसने मुल्क पर कब्ज़ा कर लिया। ईस्ट इंडिया कंपनी ने हिंदुस्तान में तकरीबन 100 सालों तक अपना इक़्तिदार संभाला और फिर 1857 में बरतानवी ने उसे हिंदुस्तानी बगावत के ज़रिए तब्दील किया। पहली जंग अज़ीम के दौरान हिंदुस्तान की आज़ादी की तहरीक का आगाज़ किया गया। इसकी क़यादत हिंदुस्तान के बड़े बड़े रहनुमाओं ने किया, पढ़े लिखे तबके के लोगों ने किया, किसानों ने किया। हम आपको बता दें कि बता दें कि 2024 में हिंदुस्तान अपने 77वें योम आज़ादी मना रहा है। हर साल आर्मी, बहरिया और एयरफोर्स, बहरिया मतलब कि समुद्री, ठीक है, याद रखिएगा। एयरफोर्स मार्च करते हुए स्कूल के बच्चों, मुअज़्ज़िज़ीन और हाज़रीन के सामने रंगीन लिबास पहनकर कारकर्दगी का मुज़ाहरा करते हैं, ठीक। ये मुख्तसर तारीख़ हुई। प्यारे हमवतनों, 17वें आज़ादी के मौके पर मुल्क और बैरून मुल्क में रहने वाले सभी भारतीयों को मैं दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। इस शानदार मौके पर मुझे बहुत खुशी हो रही है कि एक आज़ाद मुल्क के तौर पर भारत 76वां साल मुकम्मल कर रहा है। 1947 के दिन हमने आबादियाती हुकूमत की बेड़ियों को काट डाला। इस दिन हमने अपनी आज़ादी को नई शक्ल देने का फ़ैसला किया। इस मुबारक दिन की सालगिरह मनाते हुए हम लोग जंग आज़ादी में हिस्सा लेने वाले तमाम मुजाहिदीन को सलाम पेश करते हैं। उन्होंने अपनी सबसे बड़ी कुर्बानी दी ताकि हम सब एक साथ भारत में सांस ले सकें। भारत की आज़ादी
ہمارے ساتھ ساتھ دنیا بھر میں جمہوریت کے ہر حامی کے لیے ایک خوشی کا موقع ہے۔ جب بھارت آزاد ہوا تو کئی بین الاقوامی رہنما و مفکرین نے ہمارے جمہوری حکومتی نظام کی کامیابی کے سلسلے میں اندیشوں کا اظہار کیا۔ ان کے اندیشوں کے کئی اسباب بھی تھے۔ ان دنوں جمہوری معاشی طور پر خوشحال ملکوں تک ہی محدود تھی۔ جمہوریت جو تھا، یہاں کیا کہ جمہوریت جو ہے تو کیا معاشی طور پر جو کیا ہے اکنامیکل کیا ہے وہ خوشحال ملک تھے، انہی تک ہی محدود تھا۔ غیر ملکی حکمرانوں نے برسوں تک بھارت کا استحصال کیا تھا۔ اسی وجہ سے بھارت کے لوگ غریب بھی اور ناخواندگی سے نبرد آزما تھے۔ ناخواندگی مطلب پڑھے لکھے نہیں ہیں، جو پڑھے لکھے نہیں ہوتے ان کو ہم ناخواندہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نبرد آزما مطلب کہ سامنا کر رہے تھے، لیکن بھارت کے باشندوں نے ان لوگوں کے اندیشوں کو غلط ثابت کر دیا اور بھارت کی مٹی میں جمہوریت کی جڑیں مسلسل گہری اور مضبوط ہوتی گئیں۔ بیشتر جمہوری ممالک میں ووٹ دینے کا اختیار حاصل کرنے کے لیے خواتین کو طویل عرصے تک جدوجہد کرنی پڑی، لیکن ہمارے جمہوریت کی شروعات سے ہی بھارت نے ہر بالغ کو ووٹ دینے کا حق دینے کے اصول کو اپنایا۔ اس طرح جدید بھارت نے ہر بالغ شہری کو قومی تعمیر کے اجتماعی عمل میں حصہ لینے کا مواقع فراہم کرتا ہے۔ قومی تعمیر مطلب کہ قوم کو بنانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ آپ کیا کہ اگر 18 سال پلس ہیں تو آپ چاہیں کہ اپنے رہنما کو چن سکتے ہیں، ووٹ دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہی کہہ رہے ہیں کہ 1947 تک ہم اپنے مجاہدین آزادی کے خوابوں کو پوری طرح شرمندہ تعبیر کر لیں گے۔ شرمندہ تعبیر مطلب مکمل کر لیں گے۔ جو آپ نے خواب دیکھا تھا، جو آپ نے نظریہ قائم کیا تھا ملک کے لیے، اور جس کے لیے اپنی جان اپنی قربان کر دی، شہید ہو گئے ملک کے لیے، کیا ہے کہ 2047 تک اپنے 100ویں سال جب ہم اپنا سیلیبریٹ کریں گے، جشن منائیں گے، تو اس وقت تک ہم پورا کا پورا آپ کے خوابوں کو پورا کر چکے ہوں گے۔ اس عرصے میں ہم بابا صاحب کی قیادت میں آئین کو تیار کرنے والے شخصیتوں کے نظریے کو مکمل کر چکے ہوں گے۔ یہ خود کفیل بھارت کی تعمیر میں ہم پہلے ہی مصروف ہیں، ٹھیک۔ پیارے ہم وطنوں، آج آزادی کے اس مبارک موقع پر ملک اپنے تمام مجاہدین آزادی ملک کے دفاع میں اپنے آپ کو دن رات لگائے قربانی دینے والے بہادر مرد اور شہید کو ملک سلام پیش کر رہا ہے۔ آزادی کو عوامی تحریک بنانے والے لائق صد احترام باپو ہوئے، آزادی کے لیے اپنا سب کچھ نچھاور کر دینے والے نیتا جی سبھاش چندر بوس ہوں یا اشفاق اللہ خان جیسے عظیم انقلابی ہوں، یا ملک کے پہلے وزیر اعظم پنڈت نہرو جی ہوں، ملک کو ایک متحد ملک کی شکل دینے والے سردار پٹیل ہوں، بھارت کے مستقبل کا تعین کرنے والے بابا صاحب امبیڈکر سمیت ہر شخص کو اور ہر شخصیت کو آج ملک یاد کر رہا ہے۔ ملک ان سبھی عظیم شخصیات کا مقروض ہے، مقروض مطلب کہ قرض دار ہے۔ آج بھارت کے ہر کونے میں ہر دور میں لاتعداد لوگوں نے جن کے نام شاید تاریخ میں نہیں ہوں گے، ایسے بے شمار لوگوں نے اس ملک کو بنایا بھی، آگے بڑھایا بھی، اور ایسے ہر شخص کو سلام پیش کرتا ہوں۔ بھارت نے آزادی کے لیے جدوجہد کی، غلامی کی کسک آزادی کی للک اور اس ملک میں صدیوں تک کبھی چھوٹی نہیں، جیت اور شکست ہوتی رہی، لیکن مندر میں بسی ہوئی آزادی کی خواہش کا بھی ختم ہونے نہیں دیا۔ آج ان تمام جدوجہد کرنے والے رہنماؤں، صدیوں کے جدوجہد میں شامل مجاہدین، ان سب کو سلام کرنے کا وقت ہے۔ یہ مختصر سا آپ کا یہ مضمون تھا جو کہ آپ کی کتاب میں پیش ہے، اس لیے آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے، اور آپ اس کو اپنی کتاب میں مینٹین کر لیے، لکھ لیجئے۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، تاکہ ایسے ہی آپ کے جو سبق کے مشق ہے آپ کے سامنے بنا کر پیش کیا جائے۔ تو جو اور مضامین ہیں، آپ جیسے کہ سفر کے حالات خود بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک، کہ آپ اپنا نام ایڈ کر سکتے ہیں کہ میں یہاں کا سفر کیا تھا یا کی تھی، اور مجھے یہ چیزیں حاصل ہوئی، یہ چیزیں میں نے سیکھی، اور یہ چیزیں میں نے دیکھی یا دیکھا، ٹھیک ہے۔ اس طرح کے آپ اپنے سفر کے حالات لکھ سکتے ہیں۔ تو اور بھی جو ایسے ہیں جو
بک کے حوالے سے، جو سلیبس کے حوالے سے، اس کو میں وقتاً فوقتاً پیش کرتا رہوں گا. ٹھیک ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ. انشاءاللہ پھر اگلی کلاس میں آپ سے ملاقات ہوگی.